अस्सलाम वालेकुम। आफाक फारूकी नए प्रोग्राम के साथ आपके सामने हूँ। मौजू यकीनन पाकिस्तान है, साउथ एशिया है, आज इंडिया भी शामिल है थोड़ा सा, कि एक बहुत स्ट्रेंज फैसला मुझे तो समझ नहीं आया कि सुप्रीम कोर्ट हिंदुस्तान ने उनके नए चीफ जस्टिस हैं और पहला फैसला कहते हैं। बहरहाल देखिए, पाकिस्तान में तो अभी गुफ्तगू यही हो रही है कि अगले 2 दिन में क्या होगा, बड़े इंपॉर्टेंट डेज होंगे और ये होगा और होगा। कोई इंपॉर्टेंट डेज नहीं होंगे। शहबाज शरीफ कतर चला गया और नोटिफिकेशन होना है तो हो जाएगा, नहीं तो कह दिया जाएगा जी वो तो ऑलरेडी गजट में हो चुका है। और जब कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट आ गई और डिफेंस फोर्सेस के वो चीफ का ऐलान कॉन्स्टिट्यूशनली हो गया तो अब उसकी क्या ज़रूरत है, समथिंग लाइक दैट। और ये मामला ऐसे ही चलता रहेगा कि इस तरह के मुल्कों के बारे में दुनिया में हज़ारों मुल्क हैं, रोज़ नई तब्दीलियाँ आती हैं, गुर्बत भूख बढ़ती है, बढ़ती रहे, लोग मरते हैं, मरते रहे, इंसानों की, आम आदमी की कोई कदर नहीं रही कभी भी, किसी दौर में भी। ये मज़ाहिब, रियासती निज़ाम इसीलिए आए थे ना कि कुछ इक्वलिटी आए, कुछ बराबरी की बुनियाद पर जिंदा रह जाए, मगर गरीब कमज़ोर तबका हर दौर में मारा जाता रहा है, हर निज़ाम के नाम पर मारा जाता रहा है। तो ये कोई अहम बात नहीं। जो दिलचस्प खबरें मैं आपसे शेयर किए लेता हूँ कि पाकिस्तानी मीडिया देखें तो इंडिया के ख़िलाफ़ चीज़ें भरी होंगी और इंडियन मीडिया देखें तो पाकिस्तान की कमज़ोरियों पर बात हो रही होती है। पहली तो जो पीटीआई के वर्कर के लिए तो एक ही खबर है कि जी खान से मिलने नहीं दिया जा रहा, बहनों को भी नहीं मिलने दिया जा रहा और सुहेल आफरीदी को भी नहीं मिलने दिया जा रहा। वो रोज़ आ जाता है, कभी अदालत में होता है, कभी वो डियाला जेल के बाहर बैठा होता है, फिर वो बहनें हैं, बहनें तो बहरहाल बहनें हैं कि कल वो भी गई थी मिलने, नहीं मिलने दिया। और दहशत गर्दी की अदालत में भी कल गई थी अलीमा, तो वहाँ उन्होंने बड़ी अजीब गुफ्तगू की है कि अजीब सा मतलब कि हमारे समझ में नहीं आता हम किससे बात करें, क्योंकि वो तो कहते हैं कि हम तो पूछ के बताएंगे, वो तो अब तक पूछ ही नहीं सके। फिर शौकत खानम के अकाउंट जो है और नमल के सीज किए गए। बज़ाहिर तो शौकत खानम एक बहुत बड़ा हॉस्पिटल है, इंसानियत की अजीम खिदमत कर रहा है, मगर जानने वालों को सब पता है। मैं उस पर मुंह अभी नहीं खोलूंगा और खोलने की जरूरत भी नहीं है कि जब हवा चल रही हो ना, परसेप्शन बना हुआ हो, तो आप किस किस मुहाज पर लड़ेंगे। बस इतना मैं जरूर कहूंगा कि ये जो अलीमा खान के 60 अरब रुपए की कहानी आई थी ना सिलाई मशीन वाली, जब भी कोई तहकीकाती कमीशन बनेगा और जिस पर पूरे अवाम का एतमाद होगा तो 60 अरब रुपए के पीछे अलीमा खान के ये शौकत खानम निकलेगा, इसके अलावा कोई वो नहीं है। तो हंगामा मचा हुआ है, वो मिलने नहीं देते क्योंकि इंटरनेशनल कम्युनिटी को कोई मतलब नहीं है। वो तो केस बनाती रहती है, ह्यूमन राइट्स और फलाने वाच और फलाने वो है, वो तो बना के रख रहे होते हैं और जब उनकी हुकूमतों को ज़रूरत होती है तो वो दिखा के काम उतार दिया जाता है और हमें इन चीज़ों से फ़र्क पड़ता नहीं है। सबसे एक और दिलचस्प खबर थी कि शर्जील मेमन वर्ल्ड बैंक के लोगों से मिले और उनसे अपील कर रहे हैं कि कराची का सर्कुलर रेलवे जो है, डोमेस्टिक लोकल ट्रेन है, उसे बनाने में मदद करें, मतलब भीग दें। तो जब वो मैं पढ़ रहा था मुझे ख्याल आया कि कोस्टल हाईवे बनाने के लिए और सर्कुलर रेलवे के लिए ये एशियन डेवलपमेंट बैंक ने कभी हाँ कर दी थी, कुछ 7-8 साल पुरानी बात है मेरे ख्याल में, और सब कुछ तय हो गया कि मगर सॉवरेन गारंटी चाहिए थी जो मरकज देता है, मगर मरकज है ना कराची के लिए ये नहीं है। वो कराची जो 76% टैक्स देता है, जिसकी सड़कें खड्डा बना दी गई, जहां से मल्टीनेशनल सबसे ज्यादा वहां की भाग गई। और आज ही की खबर है कि कारोबारी बरादरी में शदीद तशवीश की लहर है कि मल्टीनेशनल मुसलसल जा रही है उठ के। बड़ी बड़ी मेडिसिन कंपनियां, दवाओं की शॉर्टेज हो गई है और व्लॉगर और टेलीविजन पे भी बहुत से लोग प्रोग्राम्स कर रहे हैं
मगर हुकूमत कहती जहन्नम में जाओ, कराची जाए जहन्नम में। तो बहरहाल तो हुकूमत ने, वफाकी हुकूमत ने सॉवरेन गारंटी नहीं दी एशियन बैंक को, मगर वही सॉवरेन गारंटी ऑरेंज ट्रेन को दी गई लाहौर में। वो ऑरेंज ट्रेन जो अपना पैसा रिकवर नहीं कर सकती, जो लगी हुई लागत है वो रिकवर नहीं कर सकती, मगर उसे सॉवरेन गारंटी दी गई। और वो कोस्टल हाईवे और वो सर्कुलर रेलवे जो पैसा रिकवर कर सकते हैं, और एशियन बैंक ने कहा कि ये पैसे रिकवर हो सकते हैं आराम से, उसे दी थी। उन्होंने कहा ना ये तुम्हारे लिए नहीं है, मगर जिद है कि ये मुल्क इस्लामी खुदादाद दो कौमी नजरिए पे बना है, यहां सब इक्वल होंगे। हिंदुस्तान में मुसलमानों को तंग किया जा रहा था। अब उस बहस में तो नहीं चाहूंगा कि किस तरह तंग किया जा रहा था, मगर माइनॉरिटीज वहां खतरे में तो हैं, इसमें तो कोई दो राय नहीं है ना। मिसाल के तौर पे आज ही सुप्रीम कोर्ट इंडिया ने एक फैसला दिया है, कोई कर्नल है, खबर है मेरे पास, कि उसको 2021 में बरतरफ कर दिया लेफ्टिनेंट कर्नल। उसने गुरुद्वारे मंदिर में जाने से इनकार किया इबादत के लिए। तो सुप्रीम कोर्ट ने फैसले कहा है कि आप वो इदारे के डिसिप्लिन को नहीं तोड़ सकते। वो ये कहता है कि मेरे मजहब में बुत परस्ती हराम है, मैं तो नहीं जाऊंगा। तो मुझे ये समझ नहीं आ रहा कि ये कैसे मुमकिन है कि किसी फौज में किसी एक खास मजहब को प्रमोट किया जाता हो, या दो मजहबों के मंदिर और गुरुद्वारे जाना है, आप चर्च नहीं जा सकते, और आपने वही सब कुछ करना है जो मंदिर और गुरुद्वारे की रिक्वायरमेंट है। ये तो नामुमकिनात में से है। मुझे नहीं पता कि इसकी सच्चाई कितनी है, ये तो इंडियन बताएं तो बताएं, मगर ये तो सच है ना कि पिछले दिनों से ये खबरें तो आ रही हैं कि लोअर कास्ट के जो लोग हैं फौज में उन्हें भी निकाल दो, जो गैर हिंदू हैं उन्हें भी निकाल दो, और उसके प्लान बन रहे हैं कि 2028 में इतने निकाल दिए जाएंगे, 2030 में इतने निकाल दिए जाएंगे, मतलब सिखों को भी निकाल देंगे जो उनकी फौज की रीढ़ की हड्डी है। आई हैव नो आइडिया, मैं उस पर बात नहीं कर सकता, मगर मैं ये जरूर कह सकता हूँ कि मैंने इत्तफाक से पिछले दिनों एक वीडियो देखा था, मुझे उसकी सदाकत का भी यकीन नहीं है कि लॉजिकल नहीं लगता कि स्पेसिफिक डेट के साथ नेहरू बात करें, जवाहरलाल नेहरू। तो वीडियो में था कि जवाहरलाल नेहरू कह रहे हैं कि इस मुल्क का ख्याल रखना, ऐसा ना हो कि 75 साल के बाद कोई गंवार आए और इस मुल्क को मजहब की बुनियादों पर तकसीम कर दे, बांट दे और तबाह कर दे। बज़ाहिर तो बिल्कुल ठीक है कि ऐसा ही हो रहा है कि हिंदुस्तान में हिंदुत्व के राम मंदिर से भी RSS का झंडा लहरा दिया गया, और अब तो वहां पर हिंदू इंटेलेक्चुअल्स कहते हैं कि इस मुल्क को बहुत तरीके से खत्म किया जा रहा है, तबाह किया जा रहा है, बर्बाद किया जा रहा है, और पाकिस्तान दिखा के डराते हैं, मगर पाकिस्तान से ज़्यादा हालात ख़राब हैं कि 5 करोड़ इजरात जो है ग़िज़ा गंदम वो महीने 80 करोड़ लोगों को दी जाती है, मगर साथ में ये कि वो दुनिया के सबसे बड़े ख्वाब भी देख लें। ख्वाब तो सबका हक है, मगर उसके लिए फैज साहब ने कभी कहा था कि आरज़ू भी बड़ी चीज़ है, मगर हमदम विसाल यार फ़कत आरज़ू की बात नहीं। वो भी सुन लिया होगा आप लोगों ने कि टैजिस जो जहाज जिसका गिरा इंडिया का दुबई एयर शो में, और पायलट निमेश सयाल जो भी था उस बेचारे की मौत वाकई हुई। उसके बाद आर्मीनिया ने इनसे कांटेक्ट किया था जहाज खरीदने का, ये तेजिस जो ना $1.2 बिलियन की बड़ी डील थी, वो उसने कैंसिल करने का ऐलान कर दिया, मुअत्तल कर दी डील। बड़ा झटका है बिलाशुबा। और 1982 से लगे हुए हैं जहाज बनाने पे तेजिस को, अब तक तो बना नहीं है कि एक तरफ हम दुनिया में असले के बड़े खरीदार हैं, तो हम असले के एक्सपोर्टर भी हम ही होंगे। तो ख्वाब देखना चाहिए, मगर काम भी प्रॉपर करना चाहिए। अब तो इल्ज़ाम अमेरिका पे लगा देते कि इंजन खराब दिए थे। अच्छा, मैं पाकिस्तान और इंडिया पे बड़ा हैरान होता कि मेड इन लिख कैसे लेते हैं कि इंजन फलानी जगह का, पर फलानी जगह के, ये चीज़ इधर की, दोनों मुल्कों के हालात बिल्कुल एक जैसे हैं।
جیسے وہ نہرو کے حوالے سے میں بتا رہا کہ کسی گوار کے حوالے لگ جائے گا، تو احسن اقبال پہ یاد ہے، مجھے یاد ہے ایسی گوار پہ کہ احسن اقبال منصوبہ بندی کے حوالے سے کہیں گفتگو کر رہے تھے، بتا رہے تھے کہ 14 لاکھ جو لوگ جو ہے نا ایکسٹرا بے روزگار ہوئے ملک میں. تو 16 لاکھ سالانہ ہو رہے نوجوان مارکیٹ میں روزانہ ہر سال آتے ہیں 16 لاکھ روزگار کی تلاش میں، ان میں سے کتنوں کو ملتا ہے سب کو پتہ ہے. تو بارہ وہ فگرز کا کھیل ہے. تو پھر کہتے ہیں جی ہماری اب جو فوکس ہے وہ خاندانی منصوبہ بندی پہ ہے، آبادی کو روکنا ہے. اچھا آبادی کا ساری دنیا کو پتہ ہے جو حالات ہیں کہ 2045 سے 50 تک جو ہے نا انسانوں پہ انسان چڑھا ہوگا پورے خطے میں جو نظر آتا ہے. اور پھر جو میرے خیال میں وہی روز محشر ہوگا اور یا روز محشر شروع ہو جائے گا، کیونکہ وہ دن تو بڑا طویل دن ہوگا. تو منصوبہ بندی میں بڑا زور دیا جا رہا ہے گفتگو کی حد تک. تو اس میں مجھے ایک واقعہ یاد آیا، پرانا دور کا کوئی واقعہ ہے کہ پہلے بھی تو یہ منصوبہ بندی کے منصوبے لگتے رہے اور مہمات لگتی رہی ہیں، استعمال کھایا جاتا رہا ہے کہ ہر چیز میں پیسے کھا لیتے ہیں نا. تو ایک مجسٹریٹ جو ہے وہ کسی گاؤں گیا منصوبہ بندی کے حوالے سے، اس نے کسانوں کو کاشتکاروں کو سب کو جمع کیا، غریب آبادی دیہات کی. تو پاکستان ہندوستان میں دیہات غریب ہی ہوتے ہیں نا، اور جہاں باتھ روم بھی نہیں ہوتا، جہاں بجلی بھی پہلے نہیں ہوتی، اب تو بجلی بہرحال کہیں نہ کہیں کسی حد تک آ گئی مناسب حد تک. تو بتا رہے تھے فوائد منصوبہ بندی کے. تو ان میں سے ایک سیاڑا کھڑا ہوا جو نمبردار تھا شاید گاؤں کا. انہوں نے کہا بتا کہ تو اپنی نسبندی بندی کرائی ہے کہ نسبندی بندی کے فوائد بتا رہا تھا. اس نے کہا نہیں. انہوں نے کہا تیرے ڈپٹی کمشنر نے کرائی ہے کہ؟ اس نے کہا وہ نے بھی نہیں کرائی. انہوں نے کہا تیرے کمشنر نے کرائی ہے؟ کہنے کا نہیں. تو کہنے لگا تو پھر سالوں کو مشورے دینا آئے گا. اس نے کہا دیکھیں ہم لوگ تو پڑھے لکھے لوگ ہیں نا، تو ہم دوسرے طریقے اختیار کر لیتے ہیں. تو وہ کہتا ہوا حرام دیا پھر سانو بھی پڑھاؤ، سانو ان آرمڈ کرن دے، غیر مسلح کرن دے کم کر دے ہو، تو سانو بھی پڑھاؤ اور نقشے بازیاں نہ بکھاؤ. تو غریبوں کو تو نسل بندی کی جاتی ہے اور خود کیسے ہم پڑھے لکھے ہیں، اس لیے ہم سب کچھ کر لیں گے. تو بہرحال حالات یہ ہیں کہ یہ خبریں چھپوا کے گزارا کیا جا رہا ہے میڈیا میں کہ 202 ارب ڈالر کا 2 ایئر شو میں سامان کے معاہدے ہوئے ہیں، اور 2.5 لاکھ کے قریب لوگوں نے آ کے اس شو کو دیکھا. 1500 نے اس شو میں حصہ لیا، اس کی نمائش میں. اچھا خبر اس طرح چھپائی گئی ہے جیسے یہ 202 ارب ڈالر کے منصوبے جو ہے نا پاکستان کو ملے. کہیں کسی ملک کا ذکر نہیں ہے کہ 115 ملک کے تو لوگ آئے میرے خیال میں وہاں پر، اور 348 ڈیلیگیشن آئے. تو یورپ امریکہ سبھی شامل تھے وہاں. تو ان کو معاہدے ملے ہوں گے. جے تھنڈر کو بھی ہو سکتا ہے کچھ ملا ہو، تیجس کی وجہ سے انڈیا کو تو کچھ بھی نہیں ملا، وہ تو تصویریں یہاں کھنچوا رہے تھے. مگر بات یہ ہے کہ پاکستان میں منظر کشی ایسی کی جاتی ہے کہ جیسے سب کچھ پاکستان کے لیے ہو رہا ہے، پوری دنیا جو ہے نا پاکستان کے لیے چل رہی ہے. تو میرے دوستو اب تو ولاگ یہ بھی بننے شروع ہو گئے، بڑے بڑے صحافی فری کنسلٹنسی کر رہے ہیں کہ یہ جو 11 سیٹیں چھینی ہے نا پی ٹی آئی سے، ایک تو بڑی پیمانے پہ ووٹ نہیں نکلا، اور وہ بتا دیا آج محترم جناب بیرسٹر گوہر نے کہ ہری پور کی سیٹ تو چھینی گئی. وہ کہتے ہیں کہ ہر پولنگ اسٹیشن پہ ہم جیت رہے تھے 27,000 ووٹوں سے، مگر انہوں نے چھین لی. اور اب بھی یہ نہیں چاہتے کہ اس ملک میں کہیں کول کامنس آئے اور کچھ سیٹلمنٹ ہو. یہ ابھی بھی لوٹ مار چھین پہ لگے ہیں جسے وہ تاریخی فتح قرار دیتی ہے مسلم لیگ نون. تو ایک کنسلٹنٹ جو ہے نا فری کنسلٹنسی کر رہے تھے ایک ولاگ میں. تو وہ کہہ رہے تھے کہ دیکھیں یہ جو کہا جا رہا ہے نا کہ مسلم لیگ نون جو ہے اکیلے حکومت بنا سکتی ہے اور اگلے سال جنرل الیکشن کروا لیے جائیں تو مسلم لیگ نون 2/3 میجورٹی لے سکتی ہے اور اب اسے پیپلز پارٹی کی ضرورت نہیں ہے. مگر ہم جیسے لوگ سمجھتے ہیں کہ ان دونوں کو مل کے رہنا چاہیے.
مل کے حکومت کرنی چاہیے, مل کے خطرات سے نپٹا جائے. مطلب پی ٹی آئی کے خلاف بھڑکا رہے تھے. اچھا, معظم معاشروں میں سب جگہ مشورے تو سب دیتے ہیں, اس طرح کے مشورے پرائیویسی کے ساتھ دیے جاتے ہیں, نجی گفتگو میں دیے جاتے ہیں, مگر اوپن کہ ہمیں ہائر کر لو, ہمیں رکھ لو, ہائر تو وہ آلریڈی ہیں. تو مگر یہ کہ اوپن اس طرح کر کے اور پھر دانشور کہلاتے ہوں. جس ملک میں اس سے اندازہ لگا لینا کہ عام آدمی کی نہ اسکول کا پتہ ہے, نہ کاروبار کا پتہ ہے, نہ مذہب عقیدے کا پتہ ہے, طالبان سے لے کر کہ جب چاہو انہیں اچھا کہلوا لو, جب چاہو برا کہلوا لو. اب آج ہی کہہ رہے ہیں نا کہ سب کچھ جو ہو رہا ہے افغانستان سے ہو رہا ہے. یہ وہ افغانستان ہے نا, یہ وہ طالبان ہے نا جو انہی مدرسوں سے پڑھے, انہی مدرسوں سے انہوں نے سیکھا, یہیں ٹرینڈ ہوئے, ان کے خاندان بھی یہیں رہتے تھے. پہلے پوری دنیا ان سے ملنے کے لیے طالبان سے مذاکرات کرنے ہو یا کوئی بھی مسئلہ ہو تو پاکستان کے تھرو ہوتا تھا نا. اب حنیف ہے وہ بی بی سی کے, کمال جملہ کہا اس نے کہ کیا امت پہ وقت پڑا ہے کہ اب طالبان سے پاکستان کو ملنے کے لیے قطر, دوحہ اور امارات, ترکی, ان سے بات کرنی پڑتی ہے, وہاں جا کر معاملات حل ہوتے ہیں. تو آج کے لیے یاد دیجیے, انشاءاللہ کل گفتگو ہوگی. خبر تو کوئی اور ہے نہیں ایسی جس پہ ہم بات کریں. اگلے 2 دن میں کیا ہوتا ہے, ہاں وہ چلتے چلتے ساحل شمشاد جا رہے ہیں تو ان کو پورٹری کیا جا رہا ہے کہ یہ بڑے بیسکلی تو پسند نہیں کرتے تھے نا عاصم منیر ان کو, مگر اب یہ پورٹری کیا جا کہ یہ بڑے فوج کے قریبی حلقوں میں جو لوگ شامل تھے مت ہمیشہ رہے. 9 مئی کے سانے کو جو ہے عمران خان کی پارٹی کے خلاف جو ڈیل کیا وہ بھی انہوں نے کیا کہ اس وقت محترم عاصم منیر ملک میں نہیں تھے, کہیں باہر گئے ہوئے تھے, ان کو وہاں روکا اور یہاں سارا کچھ ہینڈل کیا. وہ اس لیے کہ ان کو پی ٹی آئی والے پسند کرتے تھے نا, تو کہیں ان کو پریز نہ کرنے لگے, ان کے دماغ میں بھی نہ آ جائے کہ سب کو ایکسٹینشنیں مل رہی ہیں, سارا کچھ ہے, مجھے فارغ کر رہے ہیں. تو ان کو کنٹروورشل بنانے کے لیے 9 مئی کے واقعے میں ملوث کیا جا رہا ہے تاکہ ٹکا ٹوکری ہو جائے, پھر ان کو کہیں سفیر بنا کے بھیج دیں. ایک آخر میں جاتے جاتے ایک خبر یاد آ گئی, وہ ہے نا لیفٹیننٹ مزمل, جنرل لیفٹیننٹ جنرل مزمل جو لوٹ کے کھا گیا وابڈا کو, جو مقدمہ چل رہا تھا نیب میں, تحقیقات تھی, اسے کلیئر کر دیا گیا. وہی جس کا لونڈا ہیرو آیا تھا, مرشد نام کا تھا نا, جس میں بڑے بڑے گھر, بڑی بڑی برانڈڈ گاڑیاں, اور اس نے فخر سے بتایا تھا کہ وہ تو میرا اپنا گھر ہے, وہ ساری گاڑیاں میرے باپ کی ہیں. اربوں خربوں روپیہ کھا گیا وہ, اور کلین چٹ دے دی گئی کہ جا بھائی تو فارغ ہے. تو پورا ملک لوٹ کے کھا گئے ہیں, برباد کر کے رکھ دیا ہے, اور کھاتے رہیں گے, اور روک سکے ہو تو روک کے دکھا دو. آج کے لیے یاد دیجیے, انشاءاللہ کل گفتگو ہوگی. اللہ حافظ.